आदाब, जय हिंद, जय भारत। मैं हूं हनान फातिमा। हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं BTS न्यूज चैनल पर। BTS न्यूज चैनल इंडिया की हर सच खबर आप तक पहुंचाते हैं। मैं तमाम नाजरीन को, बिलखुसूस तमाम ज़ाहिरीन को, अज़ानदारों को और तमाम लोगों को ये इत्तला देता हूँ कि जो रोज़े आशूरा, जुलूस आशूरा में सवारी इल्म मुबारक के लिए जो हाथी रूपावती लाने वाले थे, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मुखालिफिन और मुनाफिकीन की लाख कोशिशों के बाद अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमको कामयाबी से हमकिनार किया। मैं इस मौके पर आप तमाम को इस तमाम तफसीलात से रूबरू कराना चाहता हूँ। अय्याम अज़ा मुहर्रम के आगाज़ से क़ब्ल HES निज़ाम रिलीजियस ट्रस्ट जो रोज़े आशूरा जुलूस का और अलमे बीबी के आशूर खाने के और तमाम चीज़ों का जो ज़िम्मेदार है, एब्सोल्यूट ज़िम्मेदार है जो HES निज़ाम, उनकी जानिब से हर साल की तरह इस साल भी उन्होंने HES निज़ाम की जानिब से सदर दफ्तर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन दारुस्सलाम आकर सदर मोहतरम नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब से मुलाकात की। जो एजाज साहब हैं, आरिफ साहब मरहूम के फर्जंद, वो आए, सदर मोहतरम से मिला और उन्होंने जुलूस के लिए हाथी को लाने के लिए सदर मोहतरम से अपनी बात रखी। फौरी उसी वक्त सदर मोहतरम ने एक लेटर चीफ मिनिस्टर ऑफ तेलंगाना जनाब रेवंत रेड्डी साहब को रवाना किया। उसके बाद हाथी के अरेंजमेंट का सिलसिला जारी हुआ। HES निज़ामी के ज़िम्मेदार एजाज साहब और शब्बीर साहब फर्जंदे खमर भाई जो अलम्बरदार हैं, इन लोगों ने कर्नाटका जाकर रूपावती हाथी को बुक किया और तमाम जो तफसीलात होते हैं, इंश्योरेंस के पेपर्स और तमाम जो उसके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो तमाम डॉक्यूमेंट्स को हासिल किया। उसके बाद हुकूमत तेलंगाना के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और दीगर डिपार्टमेंट्स में इन तमाम डॉक्यूमेंट्स को सबमिट किया। क़ब्ल मुहर्रम तेलंगाना के हुकूमत की जानिब से NOC भी जारी कर दिया गया था। उसके बाद GO भी जारी कर दिया गया था। लेकिन कर्नाटका जहां से हाथी आना था, कर्नाटका स्टेट से, तो कर्नाटका के स्टेट की तरफ से हाथी को यहां पर आने के लिए NOC और ट्रांसफ़र परमिट, ये दोनों भी जारी नहीं किए जा रहे थे और मुहर्रम का भी आगाज़ हो चुका था। 3 मुहर्रम भी हो चुकी थी, लेकिन परमिट नहीं मिलने की सबब से रूपावती हाथी वहाँ से हैदराबाद की तरफ नहीं आ पा रहा था। मैंने इस बात की इत्तला सदर मोहतरम नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को दी। सदर मोहतरम ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर जनाब रेवंत रेड्डी साहब को बात किया। उसका नतीजा ये हुआ कि चीफ मिनिस्टर साहब ने
کرناٹکا کے چیف منسٹر صاحب سے بات کی اور کرناٹکا کے حکومت کرناٹکا نے NOC اور ورک پرمٹ بھی دیا. اس کے بعد روپاوتی ہاتھی وہاں سے حیدرآباد کے لیے روانہ ہوا، لیکن 300 کلومیٹر چلنے کے بعد بیلاری میں پھر سے فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے ہاتھی کو روکا اور یہاں کے فارسٹ آفس میں ہاتھی کو اس وقت روک کر یہاں پر رکھا. یہ اطلاع جب ملی تو پھر سے میں نے صدر محترم سے اس تمام تفصیلات کو بتایا. صدر صاحب نے حکومت تلنگانہ سے رابطہ کیا اور تمام افسران کو متوجہ کروایا. اس کے بعد مجھے اور میرے ساتھ حکومت تلنگانہ کی جانب سے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے تمام افسران، ذمہ دار افسران اور وقف بورڈ کی جانب سے افسران کے ساتھ ہم یہاں پر کل 5 محرم کو یہاں پر پہنچے اور تمام یہاں کی جو کارروائی تھی اس کو تکمیل کروایا. اور آج 6 محرم کو 4 بجے الحمدللہ فیصلہ ہمارے حق میں آیا اور ہم کامیابی ملی. بات پر اس کامیابی جو ہم کو ملی اس پر میں چیف منسٹر آف تلنگانہ جناب ریونت ریڈی صاحب کا، محمد علی شبیر صاحب کا، بالخصوص صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اور ہم کامیابی ملی. بات پر اس کامیابی جو ہم کو ملی اس پر میں چیف منسٹر آف تلنگانہ جناب ریونت ریڈی صاحب کا، محمد علی شبیر صاحب کا، بالخصوص صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب رکن پارلیمنٹ کا اور تمام افسران، جناب شاہ نواز قاسم صاحب کی تمام کی کاوشیں، کوششوں کا نتیجہ کہ ہم کو ایک بڑی راحت ملی، کیونکہ مخالفین یہ بہت کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح محرم کے عاشور کے جلوس میں ہاتھی نہ رہ پائے، لیکن وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. الحمدللہ یہاں پر آج یہاں سے ہاتھی حیدرآباد کے لیے روانہ ہو چکا ہے. میں اور تمام ٹیم جو حیدرآباد سے آئی تھی، فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم، مائنرٹیز ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی ٹیم، ہم تمام ہاتھی کے ہمراہ حیدرآباد کی طرف رواں دواں ہیں. انشاءاللہ صبح اولین ساتوں میں حیدرآباد کو سواری پہنچ جائے گی. میں آپ تمام سے کوئی سی اطلاعات دینا چاہتا تھا، تو یقیناً جو مخالفین ہیں وہ اس بات پر بہت خوش تھے کہ جیسے تیسے وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ لوگ ہاتھی کو روکنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اللہ کا فضل و کرم کہ اللہ نے ہم کو کامیابی سے ہمکنار کیا اور حیدرآباد کے لیے روپاوتی ہاتھی رواں دواں ہے اور انشاءاللہ پہنچے گا. پھر ایک بار میں تمام میری جانب سے اور تمام حق پرست لوگوں کی جانب سے تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس پاک مقصد کے لیے تحت آنے والی اس سواری کے آنے کے تمام راستے فراہم میں اپنی خدمات کو انجام دیا. شکریہ. خدا حافظ. ہر قدم دم بدم ساتھ ہو تیرا غم کربلا کی قسم کنوں کے ساتھ
साथ भी, धड़कनों के बाद भी, धड़कनों के साथ भी, धड़कनों के बाद भी, बादशाह हमारा या हुसैन, जानम या हुसैन, जानम या हुसैन, जानम या हुसैन, हुसैन। ये मातम कैसे रुक जाए, ये मातम कैसे रुक जाए, ये मातम कैसे रुक जाए। ज़हरा की दुआ